बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का बड़ा फैसला। कमेटी ने शरह सूद में 3% का इजाफा कर दिया। शरह सूद 17 से बढ़ा के 20% हो गई है। आपको बता रहे हैं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का फैसला। कमेटी ने शरह सूद 3% का इजाफा कर दिया है। शरह सूद 17% से बढ़कर 20% हो गई है। आपको आगाह करें, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का बड़ा फैसला सामने आया है। कमेटी ने शरह सूद में 3% का इजाफा कर दिया है। शरह सूद 17% से बढ़कर 20% हो गई है। आगाह करें आपको, कमेटी ने शरह सूद में 3% का इजाफा किया है। शरह सूद पहले 17% थी, बढ़कर 20% हो गई है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का बड़ा फैसला। डॉलर के हवाले से बात करेंगे। अमेरिकी डॉलर ने रुपए को रोंद डाला। डॉलर एक ही दिन में 18 रुपये 89 पैसे महंगा। रुपए की कदर में 6.5% से ज्यादा कमी हो गई। इंटरबैंक में तारीख में पहली बार डॉलर 285 रुपये की हद अबूर कर गया। इंटरबैंक में डॉलर 285 रुपये 9 पैसे की रिकॉर्ड सतह पर बंद हुआ है। ओपन मार्केट से डॉलर गायब रहा, खरीदारों को मुश्किलात। ओपन मार्केट में डॉलर मनमानी कीमतों पर फरोख्त होता रहा। ओपन मार्केट में डॉलर 295 रुपये तक ट्रेड होता रहा। आपको बता रहे हैं, ओपन मार्केट में डॉलर 295 रुपए तक ट्रेड होता रहा है। डॉलर के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, अमेरिकी डॉलर ने रुपए को रोंद डाला। डॉलर एक ही दिन में 18 रुपए 89 पैसे महंगा हुआ। रुपए की कदर में 6.5% से ज्यादा कमी हुई है। इंटरबैंक में तारीख में पहली बार डॉलर 285 रुपए की हद उबूर कर गया। IMF की कड़ी शराइत, बिजली सार्फिन पर इजाफी FC सरचार्ज लगाने का फैसला। कीमत में 3 रुपए 82 पैसे फी यूनिट इजाफा होगा। मार्च से जून तक बिलों में वसूली की जाएगी। जुलाई से जून 2024 तक 1 रुपए 43 पैसे यूनिट इजाफी वसूल होंगे। माहाना 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों से वसूली नहीं की जाएगी। आपको बता रहे हैं, IMF की कड़ी शराइत हैं, जिसमें बिजली सार्फिन पर इजाफी FC सरचार्ज लगाने का फैसला दिया है। कीमत में 3 रुपए 82 पैसे फी यूनिट इजाफा होगा। मार्च से जून तक बिलों में वसूली की जाएगी। जुलाई से जून 2024 तक 1 रुपए 43 पैसे यूनिट इजाफी वसूल होंगे। माहाना 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों से वसूली नहीं की जाएगी। महंगाई के तूफान में फंसे अवाम के लिए मजीद बुरी खबर। IMF शराइत अवाम पर भारी पड़ने लगी। किसान पैकेज खत्म होने पर काश्तकार परेशान। बिजली पर सब्सिडी वापस होने पर किसानों ने सर पकड़ लिए। बिजली 3 रुपए 60 पैसे फी यूनिट महंगी। ज़राई सार्फिन को 16 रुपए 60 पैसे फी यूनिट अदा करना पड़ेंगे। टेक्सटाइल समेत बरामदी शोबे में भी बिजली मजीद महंगी हो चुकी है। बिजली 19 रुपए 99 पैसे यूनिट देने का नोटिफिकेशन वापस। वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी। बिजली 19 रुपए 99 पैसे यूनिट देने का नोटिफिकेशन वापस ले लिया गया है। आपको बता रहे, महंगाई के तूफान में फंसे आवाम के लिए मजीद बुरी खबर सामने आ चुकी है। IMF शराइत आवाम पर भारी पड़ने लगी। किसान पैकेज खत्म होने पर काश्तकार परेशान। बिजली पर सब्सिडी वापस होने पर किसानों ने सर पकड़ लिए हैं। बिजली 3 रुपए 60 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी गई। महंगाई के सताए अवाम हो जाएं तैयार। गैस एक बार फिर रिकॉर्ड महंगी करने की तैयारी। 1 जनवरी से गैस 112% पहले ही महंगी की जा चुकी है। सुई नॉर्दर्न और सदर्न ने गैस 730 रुपए फी MMBTU इजाफे की दरख्वास्त कर दी है। सार्फिन से 356 अरब रुपए वसूली की दरख्वास्तें समाअत के लिए मंजूर कर ली गई हैं। गैस कंपनियों को शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए टैरिफ में मजीद इजाफा दरकार है। आपको बता रहे हैं, गैस एक बार फिर रिकॉर्ड महंगी करने की तैयारी है। 1 जनवरी से गैस 112% पहले ही महंगी की जा चुकी है। सुई नॉर्दर्न और सदर्न ने गैस 730 रुपए फी MMBTU इजाफे की दरखास्त कर दी है। सार्फिन से 356 अरब वसूल करने की दरखास्त समाअत के लिए मंजूर की जा चुकी है। गैस कंपनियों को शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए टैरिफ में मजीद इजाफा दरकार है। और अब आपको बताएंगे, महंगाई ने अवाम का जीना मुहाल कर दिया। मुल्क में महंगाई की शरह 48 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। माह फरवरी में महंगाई में 4% तक इजाफा हुआ है। महंगाई की शरह 31.5% रिकॉर्ड हो गई है। एक माह में चिकन 20% महंगा हुआ। कुकिंग ऑयल 17 और घी
16.5% महंगा हुआ है। फल और सब्जियों की बात करें तो 15 और 14% महंगी हुई हैं। चने, दालें, बेसन और चावल की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा हुआ। चने, दालें, बेसन और चावल की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा हो चुका है। महंगाई ने आवाम का जीना मुहाल कर दिया। मुल्क में महंगाई की शरह 48 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। माह फरवरी में महंगाई में 4% तक इजाफा हुआ। महंगाई की शरह 31.5% तक रिकॉर्ड की गई है। एक माह में चिकन 20% महंगा हुआ। बेलगाम महंगाई के थम ना सके वार। दाल सब्जी को अब तड़का लगाना भी हो गया दुश्वार। घी की कीमतों में एक बार फिर होशरुबा इजाफा। महंगाई के यूटिलिटी स्टोर्स पर घी की कीमत 375 से बढ़कर 490 रुपए फी किलो कर दी गई है। आए रोज कीमतें बढ़ने पर शहरी इंतजामिया के खिलाफ फट पड़े हैं। आपको महंगाई के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। बेलगाम महंगाई के वार थम ना सके। दाल सब्जी को अब तड़का लगाना भी हो गया दुश्वार। घी की कीमतों में एक बार फिर होशरुबा इजाफा होने लगा। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर घी की कीमत 375 से बढ़ाकर 490 रुपए फी किलो कर दी गई है। आए रोज कीमतें बढ़ने पर शहरी इंतजामिया के खिलाफ फट पड़े। महंगाई के सताए अवाम रिलीफ को तरस गए। शहर मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर घी की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। वजीर आजम पैकेज के तहत सब्सिडाइज घी 115 रुपए महंगा हो गया। नई कीमत 490 रुपए फी किलो तक पहुंच गई। मजीद महंगाई हो गई है, बाहर भी महंगा है, यहाँ भी हर चीज महंगी हो गया है और मिल भी नहीं रही। ना आटा है ना घी है। घी है तो 600 रुपए किलो दे रहे हैं, ये तो कह रहे हैं 600 रुपए किलो वाला है और कोई है नहीं हमारे पास। और आटा भी है ही नहीं, मौजूद भी नहीं है इनके पास। शहरियों का कहना था कि घी की कीमतों में इजाफा नाकाबिले बर्दाश्त है। रही सही कसर यूटिलिटी स्टोर पर महंगे घी की अदम दस्तयाबी ने पूरी कर दी है। हमारी गवर्नमेंट बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। इनको गरीबों के बारे में बिल्कुल एहसास नहीं है। गरीब की सबसे जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो है आटा और घी। आटा बिल्कुल कभी कभी आता है, दस्तयाब होता है, तो उसके लिए भी इतनी बड़ी बड़ी लाइनें होती हैं। घी जब से महंगा हुआ है बिल्कुल तकरीबन मैं 15 से 20 चक्कर यहाँ पे लगा चुका हूँ, एक बार भी घी नहीं मिला। महंगाई से परेशान शहरियों का कहना था कि ऐसी सब्सिडी से अवाम को कोई फायदा मयसर नहीं। उन्होंने अरबाब इख्तियार से कीमतों में कमी का मुतालबा किया है। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे सस्ते आटे का हसूल मुल्तानियों के लिए ख्वाब बन गया। शहर में लगे सरकारी सेल पॉइंट्स पर थैलों की तादाद कम, खरीदार ज्यादा, मर्द और खवातीन की लंबी लाइनें। अक्सर मकामात पर गैर मयारी आटे की शिकायत भी सामने आने लगी। घंटों इंतजार के बावजूद शहरी खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हैं। आपको बता रहे हैं सस्ते आटे का हुसूल मुल्तानियों के लिए ख्वाब बनकर रह गया। शहर में लगे सरकारी सेल पॉइंट्स पर थैलों की तादाद कम, खरीदार ज्यादा, मर्द और खवातीन की लंबी लाइनें। अक्सर मकामात पर गैर मयारी आटे की शिकायत भी सामने आने लगी हैं। घंटों इंतजार के बावजूद शहरी खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हो गए। बासी सस्ते आटे के हुसूल के लिए ख्वार होने लगे। मुख्तलिफ मकामात पर लगाए गए सरकारी सेल पॉइंट्स पर मर्दों ख्वातीन की लंबी कतारें। घंटों इंतजार के बावजूद शहरी खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हैं। आटे की क्वालिटी पर भी सवाल उठने लगे। शहरियों का पारा हाई हो गया। भाईजान सुबह से आए हुए हैं, लाइन इतनी बड़ी लगी हुई है, अब हम इंतजार कर करके जा रहे हैं। अब हम ये पूछना चाहते हैं हुकूमत से, हुकूमत क्या कर रही है हमारे लिए। हमें तो इन्होंने बिल्कुल ही काम से भी रख दिया, आटे से भी रख दिया है। अगर लाइन में लगते तो आटा नहीं मिलता, अगर काम पे ना जाए तो घर में खर्चा पूरा नहीं होता। यार हम बहुत परेशान हैं इस हुकूमत से भी और इंतजामिया से भी। शहरियों का कहना था कि हुकूमत की नाकस पॉलिसियों के बायस आटा खरीदना मुश्किल हो गया है, जबकि लाइनों में खड़ी ख्वातीन भी आटा ना मिलने के बायस मायूस दिखाई दी। इतनी तंगी औरतों को रोड के ऊपर खड़ा कर दिया है। ऐसी हुकूमत हमें नहीं चाहिए भाई, जो सुकून के साथ रोटी नहीं मिल रही हमको। हमारे आदमी कमाए के आटा लेके दे हमें, हम क्या करें, कहाँ जाएं। शहरी हलकों ने अरबाब इख्तियार से सस्ते आटे की बासानी फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ शकील सुल्तान, रोही, मुल्तान। बुलेटिन में आगे बढ़े, आपको बताएं पंजाब भर के 3 लाख असातिज़ा के लिए बुरी खबर। असातिज़ा की इन सर्विस प्रमोशन रोक दी गई। निगरान हुकूमत तक तरक्कियां रोक दी गई हैं। महकमा SNGAD ने महकमा तालीम को मुरासला जारी कर दिया। पंजाब एसोसिएशन ऑफ सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की जानिब से फैसले की शदीद मजम्मत है। आपको बता रहे हैं पंजाब भर के 3 लाख असातिज़ा के लिए बुरी खबर है।
اساتذہ کی ان سروس پروموشن روک دی گئی، نگران حکومت تک ترقیاں روک دی گئی ہیں۔ محکمہ SNGAD نے محکمہ تعلیم کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ پنجاب ایسوسی ایشن آف سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی جانب سے فیصلے کی شدید مذمت۔ یہاں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب بھر کے 3 لاکھ اساتذہ کے لیے بری خبر ہے۔ اساتذہ کی ان سروس پروموشن روک دی گئی ہے، نگران حکومت تک ترقیاں روک دی گئی ہیں۔ محکمہ SNGAD نے محکمہ تعلیم کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ پنجاب ایسوسی ایشن آف سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی جانب سے فیصلے کی شدید مذمت۔ نگران وزیر صنعت و تجارت SM تنویر کی ملتان آمد۔ نگران وزیر برائے صنعت و تجارت اور توانائی SM تنویر کہتے ہیں کہ میں تمام صنعت کاروں کے مسائل سے بخوبی واقف ہوں۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی صنعت کاروں کے مسائل حل کروائیں گے۔ اسی حوالے سے مزید ان کا کیا کہنا تھا، جانتے ہیں سید زوہے بخاری سے۔ نگران وزیر صنعت اور تجارت اور توانائی SM تنویر جو ہیں وہ آج 2 روزہ دورے پر ملتان پہنچے اور صبح سے جو ہے وہ تاجر برادری اور صنعت کاروں سے جو ہے وہ ملاقاتوں کا سلسلہ ہے وہ جاری۔ ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں سر، کیا کہنا چاہیں گے؟ آج صبح سے جو ہے وہ ملاقاتوں کا سلسلہ چل رہا ہے، آپ بھی جو ہے وہ اب صنعت کاروں کے ساتھ موجود تھے۔ ملتان جو ہے وہ جنوبی پنجاب کے والے سے ایک ہب ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ تاجر برادری کن مشکلات کا شکار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے آپ کو پتہ ہے میں صبح سے ہی ہر ایسوسیشن اور چیمبر کا وزٹ کر رہا ہوں، اور ابھی میں اس وقت ابوما میں آیا ہوا ہوں عاصم شاہ صاحب کے پاس، خواجہ یونس صاحب کے پاس۔ یہاں کے میں نے مسائل سنے۔ ادھر مسئلے ہم نے 200 میں ڈیوائیڈ کیا۔ ایک پرابلمز آ رہے ہیں جو فیڈرل ایشوز ہیں۔ فیڈرل ایشوز ڈائریکٹ ہمارے اندر نہیں ہے، بٹ ہم اسٹرانگ ریکومنڈیشن بنا کے بھیجیں۔ بٹ یہاں پر جو مسئلے آ رہے ہیں، جیسے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کا مسئلہ آ رہا ہے، انڈسٹریل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ مسئلہ آ رہا ہے، PRA کا ایک ڈبل ٹیکس لگ رہا ہے۔ دیکھیں، ایک ٹیکس لگتا ہے جو سن ٹیکس ہے، سن انفراسٹرکچر ٹیکس ہے، وہ ٹیکس لگتا ہے، اور جو ہمارا سامان ڈرائی پورٹ پہ آتا ہے اس پہ 0.9% ٹیکس اور لگ جاتا ہے۔ تو اگر انڈسٹریلسٹ ڈبل ٹیکس پے کرے گا تو کیسے چلے گا؟ پھر اس کے پاس یہاں جو ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے اس نے ٹیکس لگا دیا جو ہمارے ڈرائی پورٹ کے اوپر، تو ڈرائی پورٹ بھی انفنکشنل ہو گیا۔ انفیکٹ یہ جو ٹیکس ہے اس سے ریونیو بڑھ نہیں رہا، ریونیو کم ہو رہا ہے، کیونکہ وہ انڈسٹریلسٹ جو ہیں وہ پھر کیا کر رہے ہیں کہ سندھ سے مال کلیئر کروا رہے ہیں انسٹیڈ آف اپنے ڈرائی پورٹ سے لانے کے لیے۔ تو یہ مجھے بات سمجھ میں آئی ہے، اور میں اس کی ریکمنڈیشن بنا کے چیف منسٹر کے پاس بھی جاؤں گا، اور میں کوشش کروں گا کہ یہ جو ہمارا چھوٹا سا ٹینیور ہے اس میں مسئلے کو حل کروا دوں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا SM تنویر صاحب، آپ خود بھی ایک صنعت کار ہیں اور آپ کے پاس جو ٹینیور ہے 2020 کا جو ہے وہ مقابلہ چل رہا ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ ان مسائل کو جو کہ عرصہ دراز سے چلتے آ رہے ہیں، پھر ٹیکسز کی بھرمار بھی ہوئی ہے، صنعت کار پستا چاہ رہا ہے، چھوٹے طبقے کی اگر ہم بات کریں، تاجر کی بات کریں، SMEs کی بات کریں، تو ان کا حل کیا ہے؟ حکومت جو ہے وہ نگران حکومت کس طرح کے انیشیٹو لینے جا رہی ہے؟ دیکھیں، ایک تو ہم لوگوں نے آتے ساتھ ایک PCCCC ہم نے قائم کر دیا، پنجاب چیمبر آف کامرس کوآرڈینیشن کمیٹی۔ اس میں جو بھی انڈسٹریلسٹ کے مسئلے آ رہے ہیں اس میں چیف منسٹر صاحب خود بھی بیٹھیں گے، اور ہم پورے پنجاب سے ایسوسیشنز اور پورے پنجاب سے چیمبرز کے ساتھ بیٹھ کے اس کے مسئلے سنیں گے بھی، اور کوشش کریں گے وہیں سیکٹریز بیٹھیں اور اس کو حل کریں، کیونکہ یہ بڑے جینین مسئلے ہیں۔ جو آپ نے بات کی تاجروں کی، اس وقت تاجر ہمارے پستے جا رہے ہیں، صنعت کار ہمارے پستے جا رہے ہیں۔ ہمارے ملک پہ ان کا احسان ہے جو یہ فیکٹری لگا رہے ہیں، ان حالات میں کارخانے چلا رہے ہیں، امپلائمنٹ دے رہے ہیں، ایکسپورٹ کر رہے ہیں اور ٹیکس دے رہے ہیں اس کے بعد۔ اور اگر ہم اس طرح سے جو غلط پالیسیز کے تحت کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس میں ان کو پریشانی ہو رہی ہے تو بہت زیادتی ہے۔ ابھی میں نے ایک اور کیس ڈسکس کیا ہے، ایک فیکٹری ہے وہ 15 سال سے بند پڑی ہوئی ہے، اس کے پاس سرٹیفکیٹس بھی ہیں، اب ہم نے اس کو واپس ٹیکس لگا دیا کہ آپ نے سرٹیفکیٹ نہیں، اس کے بعد ہیں، اور اب وہ کورٹ میں بیٹھا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس ملک پہ ایسا لگ رہا ہے کہ ہم فیکٹری بند بھی کریں تو پرابلم ہے اور چلائے بھی تو پرابلم ہے۔ تو یہ کام نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے ریلیٹڈ انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ میں ہم کوشش کریں ایک ایسی پالیسی بھی بنائیں کہ جو آدمی فیکٹری لگائے ہم اس کے گھر جائیں اور اس کے مسئلے کا حل کریں، اس کے مسئلے کا جو ہے وہ حل کریں۔ چیئرمین آل پاکستان ایسوسی ایشن عاصم شاہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شادی، کیا کہنا چاہیں گے؟ آج جو ہے وہ منسٹر صاحب نے آپ کے جو مسائل ہیں ان کو سنے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جناب، میں سب سے پہلے SM تنویر صاحب کا بہت شکریہ ادا کروں، انہوں نے ٹائم نکالا ہمارے پاس ہے۔ بلا شبہ یہ ہماری انڈسٹریلسٹ برادری سے ہی تعلق رکھتے ہیں اور مسائل کو بہتر جانتے ہیں۔ تو آج جو ان سے ڈسکشن ہوئی ملتان کے حوالے سے، جو ملتان کی ایک ٹریڈیشنل ٹیکسٹائل کی یہاں کاٹیج انڈسٹری ہے،
اس کی بہتری کے لیے، اس کو آرگنائز کرنے کے لیے اسمارٹ انڈسٹریز کے طرز کے اوپر ہم ایک بنانے جا رہے ہیں، جس میں انیشیٹ کر رہے ہیں، اور منسٹر صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ جو ایک پہلے اس پہ جو ورکنگ ہے اسی کو لے کے ہم اس کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ڈبل ٹیکسیشن کی بات ہوئی، انشاءاللہ اس پہ بھی بات چل رہی ہے۔ جو ملتان کی ڈرائی پورٹ ہے وہ بھی ایک پرابلم ہے، اس کے اوپر ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے بھی کمرشلائزیشن ٹیکس لگا دیا، حالانکہ کسی پورٹس کے اوپر کبھی ٹیکس نہیں ہوتا۔ یہ ایک ملک کے بنیادی ڈھانچے ہوتے ہیں، ان کے اوپر ٹیکس نہیں ہوتا ہے، لیکن اتفاق سے انہوں نے بھی ہمیں بڑے تنگ کر رہے ہیں۔ تو منسٹر صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ جو ان کے دائرہ کار میں آئے گا، جو ان کے تعلق ہے، ان سے دیکھیں مسائل کا حل کیا جائے گا۔ اس مسائل کا جو ہے وہ حل بھی کیا جائے گا اور تدارک بھی جائے گا۔ خواجہ انیس صاحب معروف صنعت کار ہیں جنوبی پنجاب میں، سر کیا کہنا چاہیں گے؟ خواجہ انیس صاحب کیا کہنا چاہیں گے آج کے اس ایونٹ میں؟ ایک تو جناب میں بڑا مشکور ہوں کہ تشریف لائے ہیں ایس ایم تنویر صاحب۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں گزارش کروں گا گورنمنٹ سے اور آپ عوام سے کہ ان کی طرح کا منسٹر ہونا چاہیے، ان کی طرح کے ذہن والا بندہ، تو انشاءاللہ ہمارا پاکستان ترقی کرے گا، جو ہر چیز کو سمجھتے ہیں، سمجھا رہے ہیں، مسئلے کو حل کرا رہے ہیں۔ اللہ کرے ان کو مزید اللہ تعالیٰ توفیق دے اور پاکستان میں اس طرح کے لوگ آئیں کہ پاکستان ترقی کرے۔ اس وقت ہر چیز بڑی بری طریقے سے پھنسی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آج مارکیٹ بھی 20% سے کراس کر گیا، اور بھی چیزیں بڑھ رہی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے، ان جیسے محنتی لوگ، ایماندار کام کرنے والے، سمجھنے والے آگے، انشاءاللہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ پاکستان ٹھیک ہو جائے گا۔ پاکستان جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ نگران وزیر صنعت اور تجارت اور توانائی ایس ایم تنویر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ملتان کے آج جو تاجر برادری صنعت کاروں کے جو مسائل ہے اس کو سنیں اور جلد جو ہے وہ ان کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا۔ سید زہیر بخاری ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اب آپ کو بتائیں پی ٹی آئی کے گرفتار رہنماؤں ولید اقبال، اسد عمر اور مراد راز کو جیل میں مشکلات کا معاملہ۔ رہنماؤں کو سہولیات فراہم کرنے بارے درخواست پرنسپل سیٹ پر بھجوا دی گئی ہے۔ کارکنوں کی نظر بندی بارے تمام کیسز پرنسپل سیٹ پر سماعت۔ اعجاز جنجوعہ نے ایڈوکیٹ رانا عارف اور دیگر وکلاء کے توسط سے درخواست دائر کر رکھی تھی۔ ہائی کورٹ ملتان بینچ کے سینئر جج جسٹس فیصل زمان نے درخواست پرنسپل سیٹ پر بھجوائی ہے۔ سینئر وزراء پی ٹی آئی ولید اقبال، مراد راز اور اسد عمر کو لاہور سے جنوبی پنجاب منتقل کیا گیا تھا۔ درخواست گزار کا کہنا ہے گرفتار رہنما پارٹی کے عہدیدار، اعلیٰ تعلیم یافتہ اور ٹیکس دہندہ ہیں۔ جیل مینول کے مطابق رہنماؤں کو اے اور بی کیٹیگری میں رکھا جائے۔ گرفتار کارکنوں کو قانون کے مطابق بنیادی سہولیات فراہم کی جائے۔ درخواست میں سپرنٹینڈنٹ ڈی جی خان، لیا اور راجن پور جیل کو فریق بنایا گیا۔ آگے بڑھیں گے اور آپ کو آگاہ کریں گے شاہ محمود قریشی کی نظر بندی کے خلاف ہائی کورٹ ملتان بینچ میں درخواست دائر۔ زین قریشی نے ایڈوکیٹ رانا آصف سعید کے توسط سے درخواست دائر کی ہے۔ عدالت میں شاہ محمود قریشی کی نظر بندی ختم کرنے اور انہیں رہا کرنے کی درخواست دی گئی ہے۔ جج جسٹس اسجد جاوید گھرال کل شاہ محمود قریشی کی نظر بندی کے خلاف درخواست پر سماعت کریں گے۔ شاہ محمود کو اٹک جیل میں رکھنے اور اہل خانہ سے ملاقات نہ کرنے کے متعلق درخواست کی گئی ہے۔ درخواست کے مطابق لاہور پرامن احتجاج کے دوران شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کی گرفتاری غیر قانونی ہے۔ وفاقی حکومت کی ایما پر شاہ محمود قریشی کو نظر بند کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کو فوری رہا کیا جائے۔ اب آپ کو بتائیں ملتان میں لڑکی کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنانے والوں ملزمان کو سزا سنا دی گئی ہے۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے ملزمان کو مجموعی طور پر 35 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ ملزمان محمد اکبر، اویس، آصف اور نعمان عرف نومی کو سزا سنا دی گئی ہے۔ عدالت کا ملزمان کو 1.5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا کا بھی حکم دے دیا گیا ہے۔ پولیس تھانہ گلگشت میں شاہزیب نے 2018 میں مقدمہ درج کرایا۔ ملزموں کو سیشن عدالت سے عمر قید کی سزا سنا دی گئی تھی۔ ملزموں کی جانب سے ہائی کورٹ میں اپیل پر کیس واپس ریمانڈ کر دیا گیا تھا۔ عدالت نے کیس کی دوبارہ سماعت کے بعد جرم ثابت ہونے پر سزا سنائی۔ پولیس آفس میں ویڈیو لنک آر پی اوز کا کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ آئی جی پنجاب کا 5 مارچ تک تمام تحفظ سینٹرز کو فعال کرنے کا حکم ہے۔ 12 مارچ تک تمام ضلعی پولیس دفاتر میں تحفظ سینٹرز فعال کرنے کا حکم ہے۔ تحفظ سینٹر بے سہارا بچوں سمیت دیگر افراد کی مدد میں کردار ادا کریں گے۔ ڈاکٹر عثمان انور کا ایسا کہنا ہے۔ سیکیورٹی کے لیے آر پی اوز ڈی پی اوز کو ذاتی نگرانی میں اقدامات یقینی بنانے کا حکم ہے۔
सेंट्रल पुलिस ऑफिस में वीडियो लिंक आरपीओ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। खबर शामिल करें अहमदपुर शिरकिया से। रेवेन्यू खुली कचहरी आज दूसरे रोज भी जारी। एसी समेत रेवेन्यू अमला एक छत के नीचे फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। अवाम उन्नास को सहूलत फराहम करने के लिए हर मुमकिन कोशिश जारी है। अराज़ी रिकॉर्ड, इंदराज रिकॉर्ड, जमाबंदी, पर्चा मलकियत के मसाइल हल हो रहे हैं। अहमदपुर शिरकिया में शहरियों ने बेहतर हुकूमती इक़दामात पर खुशी का इजहार किया। अहमदपुर शिरकिया से आपको हम खबर दे रहे हैं। रेवेन्यू खुली कचहरी आज दूसरे रोज भी जारी है। एसी समेत रेवेन्यू अमला एक छत के नीचे फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। अवाम उन्नास को सहूलत फराहम करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। असिस्टेंट कमिश्नर का ऐसा कहना है। और बात को बताएंगे करोड़ लालीसन में बलोच बरादरी ने बलोच कल्चर डे इंतहाई जोशो जज्बे के साथ मनाया। बलोच कल्चर डे में मनाने के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया। बलोच कल्चर डे तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर करोड़ असद अली की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। मजीद उनका क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। ये बलोच कल्चर डे असा मनने पे जेड़ा ये साडा कबीली त्यौहार है, साडे बजुर्गों का त्यौहार है। ये असा पूरे पाकिस्तान च मनाते हैं। तकरीबन ये समझो चाह के 2021 दे विच इको उस्मान बुज़दार साहब ने जेड़ा ना मुल्की सतह ते मनावण दा जेड़ा ना मंजूरी दी है। इस दा त्यौहार है, खुशी दा है। अज असा सारे काबिल जितनी बलोच असा कास्टा हैं वो सारे अज असा तहसील करोड़ दे विच मौजूद हैं और असा अपना। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।